हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इश्किया ड्रामे के एंड के बारे में कि इस ड्रामे का एंड में आपको क्या क्या दिखाया जाएगा। अगली 5-6 एपिसोड में आपको कौन कौन सी कंडीशन दिखाई जाएंगी जिनको देखकर आप लोग हो जाएंगे काफ़ी ज़्यादा हैरान, क्योंकि मैं समझती हूँ कि इस ड्रामे की पहली 10 से 15 एपिसोड ने आपको काफ़ी ज़्यादा किया होगा बोर। लेकिन इन एपिसोड्स में रूमी का किरदार बहुत ही ज़्यादा था इंटरेस्टेड। लेकिन अब इस ड्रामे की बाकी आने वाली एपिसोड्स में आपको जो जो कंडीशन दिखाई जाएगी उनको देखकर आप लोग हो जाएंगे काफ़ी ज़्यादा हैरान कि एकदम से इस ड्रामे ने लिया इतना बड़ा ट्विस्ट, और वो ट्विस्ट वो कंडीशन आखिर है कौन कौन सी मैं आपको बताऊंगी आज की इस वीडियो में। तो सीट बेल्ट बांध लें, हेयरफोन तान लें, चाय भी भैया छान लें, क्योंकि आज की ये वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड, स्पेशली उन लोगों के लिए जो इश्किया ड्रामे को बहुत ही ज़्यादा करते हैं लाइक और प्रॉपरली देखते आए हैं इश्किया ड्रामे के ऑल एपिसोड्स। और जो नए लोग आए हैं मेरे चैनल पर, जल्दी से कर लें मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही प्रेस द बेल आइकन ताकि मेरी आने वाली ऑल वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो चलें आगे बढ़ते हैं। तो मैं आपको स्टार्ट से सारी स्टोरी का ओवरव्यू नहीं देने वाली, सिर्फ हमने डिस्कस करनी है कि आपको अब आने वाले नेक्स्ट एपिसोड्स में क्या क्या दिखाया जाएगा। कि अगली एपिसोड्स में आपको कुछ इस तरह के सीन्स दिखाए जाएंगे जहां पर डेफिनेटली अजीम के भी सब्र का पैमाना जवाब दे जाएगा कि अब जब दूसरी फैमिली यहां पर नहीं है और हम दोनों ही यहां पर हैं, हमारे अलावा कोई दूसरा इंसान नहीं है, तो कौन सी ऐसी बात है जो अभी भी हमना को डिस्टर्ब कर रही है और इसके मूड को इतने बुरी तरीके से स्पॉइल कर देती है। तो मेरे ख्याल में वो यहाँ पर अगले एपिसोड्स में हमना से पूछेगा अजीम रीज़न कि क्या बात है, जिसके बाद आपको दिखाया जाएगा कि इस ड्रामे का पहला ट्विस्ट, और वो ये है कि हमना फाइनली सब कुछ बता देगी सच सच, और वो शेयर कर लेगी अजीम के साथ उसके पास्ट में क्या कुछ हुआ, कौन था वो इंसान। यहाँ पर वो डेफिनेटली बताएगी कि मेरी ही सिस्टर का शौहर जो इस टाइम हमज़ा है, हमज़ा के साथ पास्ट में मेरा रिलेशन रह चुका है, जिसकी वजह से ये सुनने के बाद डेफिनेटली अजीम का काफ़ी हार्ड रिएक्शन होने वाला है और वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब भी होगा। लेकिन ड्रामे के अंदर आगे आपको इससे भी बड़ा ट्विस्ट दिखाया जाएगा, और वो ये कि आप लोगों ने देखा कि रूमी और हमना के बाप की यहाँ पर हालत थी काफ़ी ज़्यादा ख़राब, जिसके बाद रूमी अपने बाप की आवाज़ सुनने के बाद फ़ौरन चली गई थी वापस कराची। और जैसे ही रूमी कराची पहुंची तो उसे वहां पर पता चला कि उसका बाप हॉस्पिटल में है, और जैसे ही रूमी हॉस्पिटल में जाएगी और रूमी को हॉस्पिटल पहुंचने के बाद पता चलेगा कि इसके बाप की कंडीशन इतनी ज़्यादा क्रिटिकल हो गई थी कि वो बेचारा रिकवर नहीं कर पाया, और रूमी का बाप यानी कि सिद्दीकी साहब की डेथ हो गई है। ये सब चीज़ें देखने के बाद रूमी के क्या एक्सप्रेशन हो सकते हैं ये आप लोग काफ़ी अच्छे तरीके से आइडिया लगा सकते हो, क्योंकि ये लड़की यानी कि रूमी अपने बाप यानी कि सिद्दीकी साहब से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, और जिसे वो दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करती थी अब वो इसकी ज़िंदगी में नहीं रहे। तो रूमी को ना मेरे ख़्याल में कुछ इस तरह से दिखाया जाएगा कि जैसे इंसान बिल्कुल सत्ते में चला जाता है और उसे कुछ समझ नहीं आती कि वो अपने इमोशनल को किस तरह से एक्सपोज करे। एकदम से वो इंसान या तो बहुत ही ज़्यादा चिल्ला कर रोता है, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा शॉक में चले जाते हैं, उनको यकीन नहीं आ रहा होता कि क्या हो गया है उनके साथ। स्पेशली ये कंडीशन उस वक्त होती है जब आपका बहुत ही प्यार करने वाला इस दुनिया से चला जाता है, या ऐसा इंसान जिससे आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो वो इस दुनिया से चला जाता है। वो कंडीशन, वो हालत अब आगे आपको इस ड्रामे में रूमी की दिखाई जाएगी। और अब एक मज़े की बात कि ये एक बहुत ही अच्छा टाइम था जब हमना ने वो सारी बातें शेयर कर दी अजीम के साथ, क्योंकि एक दफ़ा तो अजीम की तरफ से हार्ड रिएक्शन या जो भी इमोशनल रिएक्शन हमना को देखने को मिलेगा, लेकिन जब आगे पता चलेगा हमना और इसके शौहर अजीम को कि इस तरह से इसके बाप की हो गई है डेथ, तो डेफिनेटली हमना सदमे की हालत में चली जाएगी। और यहाँ पर हमना की ये हालत देखकर अजीम को हमना से हो जाएगी बहुत ही ज़्यादा हमदर्दी।
हमना की ऐसी हालत को देखकर कभी भी अजीम का दिल नहीं करेगा कि वो अपने लाइफ पार्टनर को उस टाइम ट्रीट करे कि जब उसका बहुत ही ज़्यादा प्यार करने वाला इस दुनिया से चला गया। तो डेफिनेटली अजीम एक बहुत ही अजीम सपोर्टर बनकर उभरेगा यहाँ पर हमना के लिए, और उसको इस बात का यकीन दिलवाएगा कि वो ज़िंदगी के हर मोड़ पर उसका साथ देगा। उसे बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब डेफिनेटली हमना के बाप के मरने के बाद हमज़ा को भी होगा थोड़ा सा सुकून। मतलब यहाँ पर हमज़ा को आइडिया होगा कि काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कंडीशन है, क्योंकि वो रूमी का बाप भी था और जिसकी डेथ के बाद रूमी को एक चुप सी लग जाती है। वो सत्ते और सदमे की हालत में बस चुप रहती है। तो हमज़ा रूमी की हालत देखकर सारा टाइम रूमी को देगा और हमना की साइड से थोड़ा ठंडा होकर बैठ जाएगा और कुछ टाइम के लिए हमना को डिस्टर्ब नहीं करेगा। लेकिन हमज़ा को भी इस बात का नहीं पता होगा और ना ही आइडिया होगा कि हमना ने सब कुछ सच सच बता दिया है अजीम को। और दूसरी तरफ इस ड्रामे के अंदर कुछ इंटरेस्टेड सीन हुआ है, और वो ये कि अलिशबा करैक्टर जो आपको दिखाया गया है, अलिशबा वो सारे प्रूफ मिल गए हैं। जैसा कि आपने देखा कि अलिशबा यूनी जाकर सारी इन्फॉर्मेशन ले लेती है और ख़ास तौर पर उसकी फेसबुक पर जाती है और उसकी प्रोफाइल पर जाकर वो सारे स्टेटस देख लेती है। और मान लो कि उसकी टाइमलाइन पर जाकर कि हाँ, इस तरह से हमना और हमज़ा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड थे एक दूसरे में। तो ये जो भी पॉइंट जो अलिशबा ने कलेक्ट किए हैं, और ये भी हो सकता है कि वो यहाँ पर हमज़ा का फ़ोन चेक करे जहाँ से उसको कुछ मज़ीद प्रूफ मिले, और वो ये सारे प्रूफ लेकर जाएगी डेफिनेटली हमना के पास तो नहीं, क्योंकि अब वो उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकती और ना ही उसको हमना से कुछ लेना देना है। और हमना का शौहर तो उसको सपोर्ट करने के लिए रेडी है। तो अलिशबा ये प्रूफ लेकर जाएगी हमज़ा के पास नहीं, हमज़ा के पास नहीं जाएगी। वो ये प्रूफ लेकर जाएगी हमज़ा की वाइफ यानी कि जो इस टाइम रूमी है उसके सामने, रूमी के सामने ले जाएगी ये सारे प्रूफ और जाकर उसको बताएगी कि किस तरह से हमज़ा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड, क्या मतलब बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था उसी की अपनी सगी बहन हमना के साथ, जिसको वो बिल्कुल भी डेफिनेटली एक्सेप्ट नहीं करेगी और ना ही अलिशबा की बातों पर यकीन करेगी। रूमी आगे से अलिशबा को कहेगी कि तुम झूठ बोल रही हो और कर रही हो बकवास। तो अलिशबा रूमी को देगी वो सारे मैसेजेस या जो भी प्रूफ उसने कलेक्ट किए होंगे, रूमी को दिखाएगी। तो डेफिनेटली फिर भी यकीन नहीं करेगी रूमी और देकर लगाएगी स्लैब, वो भी अलिशबा के मुंह पर, क्योंकि अलिशबा कर रही होगी बहुत ही ज़्यादा बकवास हमज़ा और हमना के बारे में। और रूमी को कुछ समझ नहीं आएगा कि मतलब पहले ही उस पर दुखों का इतना बड़ा पहाड़ टूट गया होता है, उसकी आधी दुनिया ही उजड़ गई कि उसका बाप यानी कि सदीकी साहब, जिससे वो इतना ज़्यादा प्यार करती थी, उसको छोड़कर चले गए। और दूसरा वो इंसान जिसे वो अपने बाप के बाद सबसे ज़्यादा प्यार करने लगी थी, उसके साथ जिससे उसकी शादी हुई थी, तो वो इंसान भी एक्सपोज होकर उसके सामने आ गया है। तो अब वो डेफिनेटली रूमी तो एक बार फिर से बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएगी और जाएगी हमज़ा के सामने और पूछेगी हमज़ा से कि क्या है ये सारा माजरा, वो सारे मैसेजेस, हमना से तुम्हारा रिलेशन आखिर है क्या। तो हमज़ा की पर्सनालिटी भी इस तरह की है कि वो बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलता, ना ही घबराता है, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड सा बंदा है। तो हमज़ा डेफिनेटली कह देगा रूमी को कि हाँ, प्यार करता था हमना से और करता रहेगा उसी की सिस्टर हमना को। तो जिसको सुनने के बाद रूमी देकर लगाएगी एक ज़ोरदार चमाटा, वो भी हमज़ा के मुंह पर, और कहेगी कि क्या बकवास कर रहे हो, किस तरह के बंदे हो कि जब तुम हमना से प्यार करते थे तो मुझसे शादी क्यों की, कि मुझे देखकर पहली नज़र में ही दिल हार बैठे हो। सब कुछ झूठ था, बकवास था। अब होगा ये कि रूमी के आगे हमज़ा की हकीकत आने के बाद जिस तरह से रूमी का रिएक्ट करेगी,
تو ڈیفینیٹلی حمزہ یہ بات کبھی بھی برداشت نہیں کر پائے گا کہ ہم دونوں میں ہو رہی ہے فائٹ اور وہاں پر ہمنا بڑے مزے سے سکون سے زندگی گزار رہی ہے عظیم کے ساتھ۔ تو حمزہ جس طرح سے ہمنا کو پہلے ٹارچر کرتا تھا، اب جب وہ دوبارہ اسے ٹارچر کرنے کی کوشش کرے گا تو اس دفعہ بلاک کر لے گا، یعنی کہ حمزہ کو پکڑ لے گا کسی پوائنٹ پر عظیم اور اسے کہے گا کہ یہاں اسے ساری چیزوں کا بہت اچھے سے آئیڈیا ہے اور اسے اس طرح کی ٹرائیں مارنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ میں ہمنا کے ساتھ ہوں اور اسے کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا۔ تو ڈیفینیٹلی حمزہ کا تو خون کھولے گا ہی کہ مطلب ساری باتوں کا اسے پتہ چل گیا اور پھر بھی ہمنا کے ساتھ ہے اور یہ دونوں اپنی لائف میں بہت ہی زیادہ خوش ہیں۔ ان کی لائف میں کوئی طوفان آیا نہیں اور ان باتوں کا مجھے بھی نہیں پتہ چلا کہ اب تو حمزہ کچھ بھی کر لے ہمنا کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو جب یہ بات حمزہ کے مائنڈ میں آئے گی تو وہ بہت ہی زیادہ وائبریٹ ہو جائے گا اور آپ کو آگے دکھایا جائے گا کہ جب حمزہ ہمنا کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، یعنی کہ اس کو تکلیف نہیں دے سکتا، اس کو سزا نہیں دے سکتا، تو اب حمزہ کا ٹارگٹ بنے گی رومی، کیونکہ رومی کو تکلیف ہوگی تو آٹومیٹکلی ہمنا کو درد ہوگا۔ تو اب حمزہ رومی کے ساتھ بہت ہی زیادہ لڑنا شروع ہو جائے گا، مطلب کہ اس کا رومی کے ساتھ جو کنیکشن ہے بہت ہی زیادہ ڈسٹرب ہوگا، کیونکہ حمزہ کے مائنڈ میں اب ایک ہی سولوشن آئے گا کہ ہمنا کو تکلیف دینے کے لیے اب رومی کو ذلیل کیا جائے، کیونکہ آٹومیٹکلی ہمنا ذلیل ہو جائے گی، کیونکہ ہمنا اور رومی بہنیں اور ایک دوسرے سے بہت زیادہ پیار کرتی ہیں اور یہاں پر حمزہ کا بیہیویئر بالکل بھی رومی کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر میرے خیال سے حمزہ نشے کی حالت میں، کیونکہ اس کی بہت بری کنڈیشن دکھائی جائے گی کہ جیسے بندہ ڈرنک کرتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ حمزہ اپنی بیگم یعنی کہ رومی کو دے دے ڈیورس۔ اب جب حمزہ رومی کو ڈیورس دے دے گا یا پھر کسی بھی وجہ سے ان کی ہوگی فائٹ اور رومی گھر چھوڑ کر چلی جائے گی، تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد یہ بات جب اس کی ماں کو پتہ چلے گی، یعنی کہ حمزہ کی ماں کو پتہ چلے گا کہ حمزہ نے کس طرح جھوٹ بول کر صرف ہمنا سے بدلہ لینے کے لیے رومی کی زندگی برباد کی ہے، اس سے جھوٹ بول کر شادی کی ہے، تو حمزہ کی ماں دے کر لگائے گی ایک زوردار چماٹا حمزہ کے منہ پر اور کہے گی کہ کس طرح کے گھٹیا انسان ہوتے جا رہے ہو، میں نے تو تمہاری اس طرح کی پرورش نہیں کی تھی، میں نے تو تمہیں لوگوں کو دھوکہ دینا نہیں سکھایا، تو یہ سب چیزیں کہاں سے سیکھی ہیں۔ لیکن حمزہ پر تو صرف ایک ہی عشق کا بھوت سوار ہے، اس لیے تو اس ڈرامے کا نام ہے عشقیہ۔ اسے ہمنا کے علاوہ اور کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے، کیا کہتا ہے، اسے فرق پڑتا ہے تو صرف ہمنا سے۔ حمزہ بس صرف یہ چاہتا ہے کہ کسی بھی طرح ہمنا کو حاصل کر لے، اور دوسری طرف ہمنا اس بات سے تو مطمئن ہے کہ اس کا ہسبینڈ اس سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے، اس کا اعتبار کرتا ہے اور ہر طرح سے اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کی جان ہر وقت سولی پر اٹکی رہتی ہے۔ یہ صرف اسی وجہ سے کہ رومی اس بندے کے ساتھ ہے اور اس سے بہت زیادہ اٹیچ ہو گئی ہے، اس سے کرنے لگی یہ بہت ہی زیادہ پیار، اس بندے سے جس بندے سے کبھی وہ پیار کرتی تھی۔ تو اب جب سارے چٹے کھٹے کھل گئے ہیں تو اس کو پتہ چل گیا ہے کہ اس نے اپنے ہسبینڈ کو اپنے کنٹرول میں کر لیا ہے، تو وہ سارے ظلم کرنے والا تھا رومی کے اوپر۔ رومی پر حمزہ نے ظلم کر ہی دیا، یہاں پر وہ ڈیورس لے کر یا لڑ کر جس طرح سے بھی اپنے گھر واپس آئے گی اور سامنا ہوگا جب رومی کا ہمنا سے، تو آگے سے ہمنا یہ کہے گی کہ میں تمہاری نفرت کا اندازہ لگا سکتی ہوں، لیکن رومی آگے سے کہے گی کہ میں چاہ کر بھی تم سے نفرت نہیں کر سکتی، کیونکہ میں یہ بات ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں کہ میری اپنی سگی بہن نے اس کے ساتھ ایسا کیا، اسے اتنا بڑا دھوکہ دیا، اس کے ساتھ اتنا بڑا جھوٹ بولا جس کی وجہ سے اس کی زندگی خراب ہو گئی۔ تو اب رومی کی یہ کنڈیشن دیکھ کر ہمنا اور اس کا ہسبینڈ چپ بیٹھنے والا تو نہیں ہے، تو وہ ہر طرح کی کوشش کرتے ہیں حمزہ کو سمجھانے کی کہ کسی طرح سے رومی کو کنٹرول کرے، کیونکہ رومی بہت ہی زیادہ سینسیٹیو لڑکی ہے اور وہ حمزہ کو بہت زیادہ پیار کرنے لگ گئی تھی۔
اب یہاں پر میرے خیال سے آپ کو سب سے زیادہ ہارٹ بریکنگ سین یہ دکھایا جائے گا جو اس ڈرامے کا ایکسپیکٹلی اینڈ ہوگا کہ عظیم حمزہ کو سائڈ پر لے جا کر یہ بات سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ رومی تم سے بہت زیادہ پیار کرتی ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں تمہارے لیے بہت ہی زیادہ پیار دیکھا ہے، تم اپنی لائف میں اسے واپس لے آؤ۔ تو حمزہ آگے سے عظیم کو کہے گا کہ تم نے رومی کی آنکھوں میں میرے لیے پیار دیکھا ہے، تمہیں وہ نظر آ گیا، لیکن میری آنکھوں میں تم نے ہمنا کے لیے پیار نہیں دیکھا۔ تو اگر میں تم سے یہ کہوں کہ ہمنا کو مجھے دے دو اور رومی کے ساتھ تم شادی کر لو تو کیسا رہے گا؟ تو یہ سن کر عظیم کو آ جاتا ہے بہت ہی زیادہ غصہ، اور وہ ان دونوں کے درمیان میں ہوگا بہت ہی زیادہ جھگڑا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے یہ سب باتیں سن لے رومی یہ سب باتیں سن کر سہ نہیں پائے گی۔ تو آپ کو آگے ڈرامے کے لاسٹ ایپیسوڈ میں یا سیکنڈلی لاسٹ ایپیسوڈ میں یا ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ 2-3 ایپیسوڈ کے بعد آپ کو یہ کنڈیشن دکھائی جائے کہ رومی جو کہ بہت ہی زیادہ ڈسٹرب ہو چکی ہے، رومی خودکشی کر لے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس ڈرامے کا ہارٹ بریکنگ سین یہی ہوگا کہ رومی خودکشی کر لے گی، اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گی، کیونکہ میجورٹی کیسز میں ایسا ہی ہوتا ہے، کیونکہ آپ ایک حد تک کسی دکھ کو برداشت کر سکتے ہیں، اور اس کی زندگی میں صرف 2 ہی لوگ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ تھے، ایک پہلا اس کا باپ اور دوسرا اس کا شوہر۔ پہلا اس کا باپ، وہ بھی بہت ہی برے طریقے سے گیا، اسے بہت ہی زیادہ برے طریقے سے اٹیک ہوا جس کا صدمہ وہ ابھی تک سہ نہیں پائی تھی، اور دوسرا اٹیک اسے یہ مل گیا کہ اس کا شوہر یعنی کہ حمزہ جو اس کی شان تھا، جس کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتی تھی، اس نے اس کو اتنی بری طریقے سے دھوکہ دیا، اس کی اپنی سگی بہن کے ساتھ اس کا ریلیشن نکلا، تو وہ یہ چیز برداشت نہیں کر پائے گی، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے گی۔ رومی کے جانے کے بعد ڈرامے میں بہت ہی زیادہ سناٹا ہو جائے گا، کیونکہ ہر کریکٹر کسی نہ کسی طریقے سے رومی سے بہت ہی زیادہ پیار کرتے تھے۔ رومی کے جانے کے بعد حمزہ کو بھی احساس ہوگا کہ اس نے کیا کھو دیا ہے، وہ رومی کی تصویر کے آگے کھڑا ہو کر روئے گا اور یہ سوچے گا کہ ایک وہ لڑکی جسے میں پیار کرتا تھا اسے کوئی اور لے گیا، اور دوسری وہ لڑکی جو مجھے بہت ہی زیادہ پیار کرتی تھی، میرے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی، میں اسے سنبھال کر نہیں رکھ پایا۔ وہ بہت ہی زیادہ پچھتائے گا، اور حمزہ کا یہی اینڈ ہونا بھی چاہیے کہ وہ آخر میں اکیلا ہی رہ جائے، کیونکہ حمزہ نے اس کی قدر نہیں کی جو اس سے بہت ہی زیادہ پیار کرتی تھی، اور اس کے ساتھ پھر ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو اس ڈرامے میں یہی لیسن دیا گیا ہے کہ ایسے رشتے جو آپ کے آٹومیٹکلی اچانک سے بن جاتے ہیں، آپ کے لیے وہی بہتر ہوتے ہیں، نہ کہ وہ رشتے جسے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ پرفیکٹ ہیں، ہمارے لیے یہ بہت ہی اچھے ثابت ہوں گے۔ اس رشتوں سے وہ رشتے بہت ہی زیادہ بہتر ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا، اینڈ تھینکس